महाराजा रंजीत सिंह जून 1839 में दुनिया से रुखसत हुआ तो महज 6 साल के अरसे में ब्रिटिश राज का पंजाब पर कब्जा हो गया। इस कब्जे की सबसे बड़ी वजह अंग्रेजों की तरफ से सियासी खरीदोफरोख्त और सिख सरदारों की आपस में न खत्म होने वाली लड़ाइयाँ थी। अंग्रेजों ने पंजाब में एलीट क्लास पैदा करने का जो मंसूबा बनाया, आगे चल के उस मंसूबे ने गुलाम हिंदुस्तान में सियासी करप्शन का दरवाजा खोला। 12 जुलाई 1887 में कुर्सी नशीन और जमीन पर बैठने वाले गुलामों के दरमियान तबकाती तकसीम पैदा की गई। कुर्सी पर बैठने के लिए इजाजतनामा यानी कुर्सी नशीन सर्टिफिकेट के बगैर मकामी अफराद को सरकारी दफातर में जाकर कुर्सी पर बैठने की इजाजत नहीं थी। जिस शख्स के पास ये सरकारी इजाजतनामा होता था वही शख्स दफ्तर में जाकर कुर्सी पर बैठ सकता था और ये सर्टिफिकेट डिप्टी कमिश्नर जारी करता था। हैप्पीनेस हब की सीरीज सच्ची कहानी में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे कहानी दराए आदम खेल के इलाके बोस्ती खेल में आबाद अहमद खेल आफरीदी कबीले के एक नौजवान अजब खान की। जिसे के खैबर पख्तूनख्वा में एक हुर्रियत पसंद के तौर पर याद किया जाता है। अजब खान आफरीदी की कहानी का आगाज होता है 1923 में, जब अजब खान ने अंग्रेज की कोहाट छावनी और दीगर मराकज को हमलों का निशाना बनाना शुरू किया। इस दौरान अजब खान फौजी छावनी से भारी असला निकालने में भी कामयाब हुआ, जिसके जवाब में अंग्रेज सरकार ने अजब खान के घर पर हल्ला बोल दिया। वैसे तो अजब खान अंग्रेज सरकार को काफी दिनों से मतलूब थे, मगर 22 फरवरी 1923 की इस वारदात ने अंग्रेज फौजी अफसरों को शदीद शर्मिंदगी से दो चार कर दिया। अजब खान इस हमले में अंग्रेज सरकार के फौजी सिपाहियों की तकरीबन 64 बंदूकें अपने साथ ले गया। अगरचे अंग्रेज सरकार इलाके में किसी भी किस्म की कार्रवाई मकामी जिरगे के जरिए या उनकी मंजूरी से करने के पाबंद थे, मगर अंग्रेज सरकार ने इन मकामी रवायात को रोकते हुए न सिर्फ ये कि अजब खान के घर का मुहासरा किया, बल्कि वो घर के अंदर घुस गए। अजब खान आफरीदी के बेटे नेक मोहम्मद, जिन्होंने के अपने वालिद पर एक किताब भी लिखी है, उनके मुताबिक ये कार्रवाई मुकामी मुखबरों की इतला पर की गई थी और घर के तहखाने से लूटा हुआ असला भी बरामद कर लिया गया। मगर खुशकिस्मती से अजब खान और उसका भाई शहजादा खान उस वक्त घर पे मौजूद नहीं थे। चुनाचे अंग्रेज सरकार ने अजब खान के खिलाफ FIR दर्ज करके उन्हें इश्तेहारी करार दे दिया। अपने घर पर छापे के अगले रोज जब अजब खान और उनका भाई शहजादा खान मामूल के मुताबिक अपने घर वापस लौटे तो उन्हें अंग्रेज की कार्रवाई का पता चला। दोनों भाइयों ने घर की औरतों की बातें बड़े ही गौर से सुनी और ये कहते हुए वहां से चले गए कि अब वो इस बेइज्जती का बदला लेने के बाद ही घर को वापस आएंगे। दोनों भाई करीबी पहाड़ों में रहने लगे। लोग उन्हें इधर उधर फिरते हुए देखते, लेकिन किसी को भी ये पता नहीं था कि उनके दिल में क्या है। इसी दौरान उन्होंने अपने 2-3 दोस्तों के साथ मिलकर अंग्रेज मिलिट्री के मेजर एलिस को अगवा करने का मंसूबा बना लिया। अपने इस मंसूबे की तकमील के लिए उन्होंने छावनी में मेजर एलिस के घर की निगरानी शुरू कर दी। अब उनके मंसूबे की राह में हायल सबसे बड़ी रुकावट मेजर एलिस का पालतू कुत्ता था, जिसे के रात के वक्त घर की निगरानी के लिए खुला छोड़ दिया जाता था। उन्होंने सबसे पहले उस कुत्ते का बंदोबस्त कुछ ऐसे किया कि उसे अपने साथ मानूस करने और उसे अपना दोस्त बनाने के लिए रोजाना की बुनियाद पर वो उस कुत्ते को गोश्त डालने लगे। क्यों उस हमले की रात उस खूनख्वार कुत्ते की निगरानी भी मेजर एलिस के काम न आई। कोहाट छावनी में अजब खान के साथ घुसने वाले उसके जानिसार साथी शहजादा खान, सुल्तान मीर, गुल अकबर और हैदर शाह को ये अंदाजा था कि यहाँ से जिंदा वापस जाना किस कदर मुश्किल है। इसके बावजूद वो मेजर एलिस के घर में दाखिल हुए। दूसरी तरफ मेजर एलिस की किस्मत ने उसका साथ दिया
کیونکہ اس حملے کے وقت وہ گھر میں موجود نہیں تھا۔ جب عجب خان اور ان کا بھائی شہزادہ خان بنگلے کی دیوار پھلانگ کر بیڈ روم میں داخل ہوئے تو وہاں پر ان کا ٹکراؤ مسز ایلس سے ہوا۔ گھر میں اندھیرا ہونے کی وجہ سے شہزادہ خان یہ سمجھے کہ وہ میجر ایلس ہے۔ مسز ایلس نے مزاحمت کرتے ہوئے سیٹیاں بجانا شروع کر دیں، جس پر کہ شہزادہ خان نے اپنا خنجر مسز ایلس کے سینے میں گھسا دیا۔ تب اسے یہ احساس ہوا کہ مارے جانے والے شخص کا جسم مرد کا نہیں بلکہ عورت کا ہے۔ اب سیٹیاں بجنے کی وجہ سے گھر کے باہر انگریز افسر اور سپاہی جمع ہو چکے تھے۔ عجب خان اور اس کے ساتھیوں کا یہاں سے زندہ بچ کر نکلنا ناممکن ہو چکا تھا۔ اچانک قسمت کی دیوی ایک بار پھر عجب خان پر مہربان ہو گئی۔ انہیں گھر کے اندر میجر ایلس کی 17 سالہ نوجوان بیٹی مولی ایلس نظر آئی، جو کہ اپنی ماں پر ہونے والے اس حملے کو دیکھ کر بہت ہی زیادہ گھبرائی ہوئی تھی۔ عجب خان اور اس کے ساتھیوں نے مس مولی ایلس کو ڈھال کے طور پر اپنے ساتھ رکھا اور فوجیوں کا حصار توڑتے ہوئے وہاں سے فرار ہوئے۔ 35 سالہ جوان عجب خان تقریباً 16 سالہ مس ایلس کو لے کر کئی دن تک پہاڑوں میں گھومتا رہا، مگر اس دوران اس کی عزت کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھا، جس کا اعتراف بعد میں مس مولی ایلس نے خود کیا کہ عجب خان نے اسے اپنی بہنوں کی طرح رکھا۔ اور پھر مذاکرات کے نتیجے میں کچھ دنوں کے بعد بغیر کسی نقصان کے اسے رہا کر دیا گیا۔ اس سے پہلے جب عجب خان مس ایلس کو ڈھال بنا کر فوجی چھاؤنی سے نکلے تو انہوں نے اورکزئی ایجنسی میں آ کر ماموزئی قبیلے میں پناہ لی، جہاں کا سردار ملا محمود اخندزادہ روحانی رہنما ہونے کی وجہ سے علاقے پر اپنا گہرا اثر رکھتا تھا۔ اس کے علاوہ اپنی انگریز دشمنی کی وجہ سے بھی لوگ اسے قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ برطانوی راج کے لیے یہ واقعہ سبکی کا باعث بن چکا تھا۔ چنانچہ پشاور کے چیف کمشنر سر جان میفی کو مس ایلس کی بازیابی کا مشن سونپا گیا۔ قبائلی روایات کو سامنے رکھتے ہوئے خیبر ایجنسی کے ملک اور مشران کا جرگہ بنایا گیا۔ عجب خان نے اس جرگے میں مس مولی ایلس کے اغوا کو اپنی بے عزتی کا بدلہ قرار دیا اور مس ایلس کو چھوڑنے کے بدلے انگریزوں کے قتل کے الزام میں گرفتار اپنے ساتھیوں کی رہائی اور 50,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ کیا۔ کامیاب مذاکرات کے بعد مس مولی ایلس کو تو چھوڑ دیا گیا، مگر چیف کمشنر سر جان میفی عجب خان اور اس کے ساتھیوں کو ہر صورت سزا دلوانے پر تلا ہوا۔ چنانچہ اسی سال یعنی مئی 1923 میں آفریدی اور اورکزئی قبائل کے ایک غیر معمولی جرگے نے عجب خان، اس کے ساتھیوں اور اس کے خاندان کے لوگوں کو بے دخل کرنے کا حکم دے دیا، اور صرف یہی نہیں بلکہ ان کے گھروں کو بھی مسمار کر دیا۔ اس دور میں افغانستان کا وزیر جنگ نادر شاہ عجب خان کا پرانا شناسا تھا، چنانچہ اس نے اپنے دوست کو مستقل رہائش کے لیے مزار شریف میں کئی ہزار ایکڑ اراضی فراہم کر دی۔ عجب خان اپنے خاندان اور دوستوں کے ہمراہ وہاں پر منتقل ہو گیا۔ امریکی مصنف جان گیرٹ نے اس تاریخی واقعے کو ساؤتھ آف خیبر پاس کے نام سے ایک ناول کا روپ دیا۔ مصنف کے مطابق برطانوی سرکار نے عجب خان کو دہشت گرد قرار دیا، مگر افغانستان اور پاکستان میں انہیں ایک ہیرو کا درجہ دیا جاتا۔ مس ایلس کا واقعہ تو عجب خان کی کارروائیوں میں آخری کارروائی تھی، جبکہ انگریزوں کے خلاف تو عجب خان کی کارروائیاں 1919 سے جاری تھیں۔ تاہم 1923 میں مس مولی ایلس کے واقعے کے بعد انگریزوں نے عجب خان کو مارنے کی ہر ممکن کوشش کی، مگر وہ اس میں کامیاب نہ ہوئے۔ عجب خان پاکستان واپس آنا چاہتے تھے، مگر قسمت نے ان کو مہلت نہ دی، اور 8 جنوری 1961 میں وہ 95 سال کی عمر میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ عجب خان کو افغانستان کے شہر مزار شریف میں ہی دفنایا گیا۔ ہیپینس ہب کی سیریز سچی کہانی کی اگلی قسط میں ہم حاضر ہوں گے کسی نئی کہانی کے ساتھ۔ تب تک اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔